अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है मेरे बस आप लोगों के। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज कुछ मौसम अच्छा था तो मैं कल सोचा आपके लिए एक कोई दिलचस्प सी वीडियो बना दूँ। तो फ्रीलांसिंग के बारे में मैंने सोचा है कि फ्रीलांसिंग के बारे में आपको एक चीज़ ज़रूरी बता दूँ। वो क्या है, तो उसके लिए आप फटाफट चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन दबा दें और वीडियो जब पूरी देख लें तो उसके साथ ही इसको कमेंट करके शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रीलांसिंग के बारे में जो मैं आज बात करने जा रहा हूँ वो ये है कि हम ऐसी क्या गलती करते हैं जो जिसको मैं कहूँगा कि सबसे बड़ी गलती यही आ जाती है जो हम फ्रीलांसिंग में करते हैं। मैंने मुशाहिदा किया है कि तजर्बे वाले भी, प्रोफेशनल भी, और प्रोफेशनल तो खैर इतना ज़्यादा नहीं, लेकिन जो फ्रीलांसिंग स्टार्टअप ले रहे हैं, जो फ्रीलांसिंग की तरफ आ रहे हैं, वो ये गलती बहुत ज़्यादा करते हैं। जो मेरी नज़र से ये चीज़ गुज़री है, मैंने ऑब्ज़र्व किया है, वो ये है कि जो फ्रीलांसर है, जो स्टार्टअप है, अक्सर एक्सपीरियंस भी ये मिस्टेक कर देते हैं। लेकिन बात कुछ इस तरह से कि वो डिपेंड करता है किस प्लेटफॉर्म से आप उस चीज़ को, क्लाइंट को एंगेज कर रहे हो। ठीक। तो लेकिन बहरहाल ये एक चीज़ है, बात ऐसी है कि जिससे आपका फ्रीलांसिंग का कैरियर काफ़ी इफ़ेक्ट भी होता है, प्रोफाइल आपकी डेवलप भी हो सकती है और ख़राब भी हो सकती है और आपकी प्रोफाइल पे इफ़ेक्ट भी पड़ सकता है। तो इसके लिए आपको काफ़ी तवज्जो देनी पड़ेगी। तो बात करता हूँ जो मुझे लगता है कि ये चीज़ मेरी नज़र में जो इसको मैं कहूँगा कि सबसे बड़ी गलती जो करते हैं फ्रीलांसिंग में वो ये है कि रिक्वायरमेंट्स को एनालाइज नहीं किया जाता। क्लाइंट की प्रपोज़ल की नीड्स को अंडरस्टैंड नहीं करते। क्लाइंट क्या चाह रहा है, क्या मांग रहा है, कितने में मांग रहा है, कितने टाइम के अंदर मांग रहा है, किस तरह का मांग रहा है, क्या चीज़ मांग रहा है, उसकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, वो जब तक आप नहीं समझोगे फ्रीलांसिंग के अंदर तो आप प्रपोज़ल को किस तरह से हिट कर पाओगे, उसको सिक्योर कैसे कर पाओगे, क्लाइंट से आप काम कैसे ले सकोगे। मुझे ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी लगती है, जो मैंने मुशाहिदा किया है कि मेरे एक्सपीरियंस में भी ये चीज़ें आई हैं कि जो काफ़ी जो स्टार्टअप फ्रीलांसर हैं, न्यूबीज़ हैं और जो एजेंसीज़ के साथ मिलकर काम कर रहे हैं, एफिलिएट काम कर रहे हैं और जो प्रोफेशनल हैं, तो अब 4-5 साल का लिख देते हैं हम एक्सपीरियंस एक्सपर्ट। भाई ये एक्सपीरियंस एक्सपर्ट इंसान जब बात करता है पता चल जाता है कि कितना एक्सपीरियंस है और कितना एक्सपर्ट है, काम से भी पता चल जाता है और बात करने से भी पता चल जाता है। तो पहली बजाय आप उसको आप बजट का पूछो, उसको अब मैं बताता हूँ कि इस चीज़ को, इसका हल क्या है, इस गलती को ठीक करने का हल क्या है। अगर गलती आप ठीक नहीं करोगे तो आपका कैरियर कहीं नहीं बनने वाला, ये बिगड़ता ही जाएगा। आप अगर क्लाइंट के साथ सीधा बात करोगे कि जी हाँ जी आपका बजट कितना है, कितने टाइम में चाहिए, जब तक आप काम को समझोगे ही नहीं तो आप अपना भी टाइम ज़ाया कर रहे हो, एफर्ट ज़ाया कर रहे हो, सोर्सेज ज़ाया कर रहे हो, ऊपर से क्लाइंट के साथ भी यही हाल है, उसका टाइम ज़ाया कर रहे हो। आपको पता है कि वक्त ही जो सा पैसे, अगर आप टाइम पे काम नहीं करके देते तो आपको कोई पैसे नहीं मिलते हैं। इसी तरह क्लाइंट को अगर उसकी रिक्वायर्ड चीज़ नहीं मिलती, सर्विसेज नहीं मिलती, प्रोडक्ट नहीं मिलती, तो वो तो आपको पे नहीं करेगा, वो तो आपको नेगेटिव रिव्यू देगा, नेगेटिव कमेंट्स करेगा, तो आपकी प्रोफाइल तो धरी की धरी रहेगी। तो क्लाइंट के साथ बात करें, वही मैं बताने लगा हूँ कि उसका गलती को सुधारने का तरीका क्या है कि क्लाइंट के साथ बात करें, उसको आप इंगेज करें, रिक्वायरमेंट्स को जानें, उससे पूछें कि क्या बजट तो आप खैर बाद में आएंगे, लेकिन ये पहले गलती कर देते हैं, ये भी एक गलती है कि बजट सबसे पहले ही पूछ लेते हैं जी कितना बजट है। ये बाद में जब क्लाइंट को लगे हाँ ये काम को समझ गया तो फिर आप
بجٹ کی طرف آؤ. پہلے پوچھو ریکوائرمنٹس پوچھو. فار ایگزامپل اگر لوگو وغیرہ بنانا ہے تو لوگو کیا ریکوائرمنٹس ہے, کون سی ٹیکنیک میں چاہیے, کون سا کلر چاہیے, فونٹ کیسا چاہیے, فنکی اسٹائل چاہیے, ماڈرن چاہیے, کلاسک چاہیے. یہ ساری چیزیں آپ اس سے پوچھ کے ریکوائرمنٹس کو انڈرسٹینڈ کر کے اس کو بتاؤ کہ ٹھیک ہے سمجھ آ گیا, اب آپ مجھے بجٹ وغیرہ یہ ساری چیزیں بتا دیں. تو آپ لوگ اس طرح سے کام کرو گے, ریکوائرمنٹس کو سمجھ کے کلائنٹس کی ضرورت کو, اس کو کیا چاہیے, تو پھر آپ کی جو پروفائل ہے وہ اسٹرانگ ہوگی, ریویوز بھی اچھے ملیں گے اور آپ کا نیٹ ورک بھی اسٹرانگ ہونا شروع ہو جائے گا فری لانسنگ کا. جیسے کلائنٹ سیٹسفائی ہوگا تو ظاہری بات ہے وہ دوبارہ بھی آئے گا یا کسی کو ریکمینڈ کرے گا, کیونکہ آپ نے اس کی ریکوائرمنٹس کو اچھے سے سمجھا ہے. تو مثال میں ایک دوں گا کہ مثال کیا ہے کہ آپ دیکھتے ہیں ایگزام ہوتے ہیں اسکول کالج یونیورسٹی میں, پیپر ہوتے ہیں, ٹیسٹ وغیرہ ہوتے ہیں. کئی بچوں کے فل بٹا فل نمبر آتے ہیں اور کچھ کے درمیانے آتے ہیں اور کچھ کے بالکل آنڈا بٹا پروٹھا آتا ہے. تو وہ کس طرح سے کیوں ہو جاتا ہے؟ اب جس کا فل آ رہا ہے, 100 میں سے 100 آ رہا ہے, تو وہ کیوں آ رہا ہے؟ کیونکہ جو سوال پوچھا گیا تھا اس کے مطابق اس نے صحیح جواب دیا. اب جس کے 4-5 نمبر کم آ رہے ہیں تو وہ اس نے ریکوائرمنٹ صحیح نہیں سمجھی, اور جس نے بالکل آنڈا بٹا پروٹھا جس کا ہے اس نے تو کوئی توجہ ہی نہیں دی. پوچھا کیا ہے, ذہن ہی نہیں لڑایا کہ چلو دماغ لڑا کے کچھ نہ کچھ بتا دیں. تو یہی معاملہ کلائنٹ کے ساتھ آپ کا ہے کہ جب تک آپ اس کی ریکوائرمنٹس کو جو پوچھا ہوا ہے, جو بتا رہا ہے, اس کو نہیں سمجھو گے تو کام نہیں چلے گا. نجی زندگی میں آپ کو ڈھیر ساری اس طرح کی مثالیں مل جاتی ہیں. ڈاکٹر کے پاس جاتے ہوئے پوچھتا ہے, ہاں جی, جب تک وہ آپ سے پوچھے گا نہیں کہ کیا معاملہ ہے, بخار ہے, سر درد ہے, پیٹ درد ہے, کب سے کھانسی آ رہی, تو آپ کی ٹریٹمنٹ کس طرح سے کرے گا؟ تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ یہ جو غلطی کرتے ہیں فری لانسنگ میں, میری نظر میں یہ سب سے بڑی غلطی ہے. اگر آپ نے کیریئر سٹارٹ کیا اور اس چیز کو آپ نے سدھارا نہیں ہے تو آگے چل کے آپ کا فری لانسنگ کا کیریئر ہے وہ بجائے اسٹرانگ ہونے کے نیگیٹو ڈکلائن آئے گا اس میں. تو بہتر ہے کہ جو لوگ نیو اسٹارٹ اپ لے رہے ہیں, فری لانسنگ کی طرف آ رہے ہیں, وہ اس ویڈیو کو ضرور دیکھیں اور باقی لوگوں کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو شیئر کریں. چینل میرا لائک کر لیں, سبسکرائب کر لیں, اور انشاءاللہ میں مزید ہی جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آؤں گا. وہ بھی انشاءاللہ کوشش کروں گا فری لانسنگ کے بارے میں ہو, تاکہ مزید آپ کو زیادہ اس بارے میں گائیڈ کر سکوں. اللہ حافظ. جانے سے پہلے میں ایک میسیج دینا چاہوں گا کہ حالات اس طرح کے چل رہے ہیں تو اس وقت کو زیادہ سے زیادہ کارآمد اور مفید بنائیں, زیادہ سے زیادہ سیکھیں, اسکل سیکھیں, اور جس حال میں بھی آپ اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں اور ساتھ میں کچھ نہ کچھ چیزوں کو بانٹیں. جو بھی آپ کی استطاعت میں ہے کچھ نہ کچھ بانٹتے رہا کریں. کیونکہ دعاؤں میں یاد رکھے گا. اللہ حافظ.